असल में हनीफ दवामी और आप लोग देख रहे हैं प्रोग्राम द अवामी शो। बर्बाद गुलिस्तां करने को बस एक ही उल्लू काफी था। हर शाख पे उल्लू बैठा है, अंजाम गुलिस्तां क्या होगा। जी हाँ नाजरीन, सिंध पुलिस का जो गुलिस्तां है वो बड़ी तेजी के साथ उजड़ने को है। कराची में जो है डाकुओं ने एक ऐसी आग लगाई है अपनी अंधाधुन वारदातों के नतीजे में कि वो आग जो है वो बुझने का नाम ही नहीं ले रही। और जबकि उसके बरक्स अंदरून सिंध से एक एसएचओ के बरतरफी से मुतालिक कुछ इस किस्म के हुक्मनामे सामने आए हैं कि उसे देखकर जो है वो अक्ल दंग रह जाती है कि ये क्या हो रहा है सिंध पुलिस में। गोडकी से ताल्लुक रखने वाले एक थाने के एसएचओ चौधरी गुलाम अब्बास संधरानी, जिन्हें जो है वो गोडकी के एसएसपी तनवीर तोनियो ने डाकुओं से मेल जोल रखने की इल्जाम में जो है वो उन्हें मुलाजमत से बरतरफ कर दिया। एसएसपी का कहना है कि उनकी बहुत सारी तस्वीरें पकड़े जाने वाले डाकुओं और पुलिस मुकाबले में मारे जाने वाले डाकुओं की जामा तलाशी से निकले हैं। ग्रुप फोटो इस एसएचओ गुलाम अब्बास संधरानी के जो है बाज बदनाम ज़माना डाकुओं के साथ थे, जिससे ये बात साबित होती है कि मस्कूरा एसएचओ जो है वो डाकुओं से राब्ते में था, मेल जोल रखता था। और वो डाकू जिन्होंने जो है गोडकी के कच्चे के इलाके में पिछले माह एक डीएसपी और 2 एसएचओ समेत 6 पुलिस अफसरों को शहीद किया था, उन डाकुओं से गुलाम अब्बास संधरानी के ताल्लुकात थे, जिसकी वजह से जो है वो उनके खिलाफ एक इंक्वायरी की गई और इंक्वायरी के नतीजे में ही उन्हें मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया। जिसके बाद जो है वो एसएचओ गुलाम अब्बास संधरानी ने जो है अपने साथ होने वाली इस नाइंसाफी, इस ज्यादती पर दुहाई की और अपने डीआईजी सखर जावेद जसकानी के पास गए और वहां रोते हुए फरियाद की कि उनको सुने बगैर उनके एसएसपी ने उन्हें यानी कि मुलाजमत से बरतरफ कर दिया। उनकी बहुत सारी खिदमात है सिंध पुलिस के लिए, उन्होंने बहुत सारे तारीख साज मुकाबले किए और बहुत नामी ग्रामी डाकुओं को गिरफ्तार भी किया और उन्हें पुलिस मुकाबलों में हलाक भी किया। लेकिन उसके बावजूद उन्हें सुने बगैर जो है वो उनके मुखालिफिन की बातों में आकर एसएसपी ने यकतरफा कार्रवाई करते हुए उन्हें डिसमिस फराहम सर्विस किया। जिसके बाद जो है वो जावेद जसकानी ने अपने तौर पर इस सारे मामले की तहकीकात की। उन्हें ऐसे कोई शवाहिद नहीं मिले कि जिसके नतीजे में वो उन्हें दी जाने वाली सज़ा को बरकरार रखते। उन्होंने इसी वजह से जो है गुलाम अब्बास संधरानी को बेगुनाह जाहिर करते हुए फौरी तौर पर बहाल कर दिया था। लेकिन जब इस सारे मामले की इंक्वायरी या इतला जो है किसी तरीके से खुद सिंध पुलिस के सरबरा जो है गुलाम नबी मेमन को मिलती है तो वो गुस्से से लाल पीले हो जाते हैं। तेश में आकर उन्होंने जो है फौरी तौर पर सखर के डीआईजी जावेद जसकानी के बहाल किए जाने वाले गोडकी के एसएचओ गुलाम अब्बास संधरानी को दोबारा मुलाजमत से बरतरफ कर दिया। अब पुलिस फोर्स से, पुलिस के महकमे से इंसाफ न मिलने के वजह से जो है अब मस्कूरा एसएचओ जो है वो अपनी बहाली के लिए या अपने साथ होने वाली ज्यादती का अजाला करने के लिए जो है सिंध ट्रिब्यूनल बोर्ड से उन्होंने रुजू कर लिया और वो पुलिस के खिलाफ जो है वहाँ अपना मुकदमा ले कर गए हैं। इस सिलसिले में हमारे नुमाइंदा खसूसी हमराज राही ने जो थोड़ी बहुत मालूमात इकट्ठी की है खुद बरतरफ एसएचओ गुलाम अब्बास संधरानी के करीबी रुफका से, तो उन्हें ये बात सामने आई है कि ये मामला जो है कुछ इतना साफ सुथरा, इतना वाज़ह नहीं है जैसा कि उसे जाहिर किया गया है। बाज़ लोगों का ये कहना है कि एसएसपी तनवीर तोनियो ने जो है वो उन्हें डिसमिस फराहम सर्विस भी जो है वो खुद आईजी सिंध की जानिब से मिलने वाली शिकायत पर किया है। यानी कि आईजी ने उन्हें डिसमिस करवाया था, खुद
ایس ایس پی گوڈکی سے کہہ کر، لیکن جب ڈی آئی جی سکھر نے انہیں بحال کر دیا تو اس کے بعد خود آئی جی کو جو ہے وہ میدان میں آنا پڑا، اور انہوں نے جب پھر جو ہے وہ خود ہی غلام عباس سندرانی کو جو ہے ڈسمس فرام سروس کر دیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب جس طریقے سے گوڈکی کے ایس ایس پی نے انہیں ڈسمس کیا تو ان کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے سکھر کی ڈی آئی جی نے انہیں بحال کر دیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا گوڈکی کی ایس ایس پی کی کارروائی غلط تھی یا پھر خود سکھر کے ڈی آئی جی کی کارروائی غلط ہے؟ دونوں میں سے کسی ایک کی کارروائی غلط تھی، کیونکہ اس کے بعد آئی جی سندھ نے بھی وہی فیصلہ کیا جو کہ ایس ایس پی گوڈکی نے کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ سکھر کے ڈی آئی جی نے جو ہے وہ اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے اور انہیں بحال کرنے کی شکل میں۔ اس سلسلے میں خود آئی جی کو جو ہے وہ اپنے ذرائع سے یہ اطلاع ملی ہے کہ سکھر کے جو ڈی آئی جی ہیں وہ انسان دوست ہیں، ملنگ ہیں، اور برک رکاؤ رکھنے والے پولیس افسروں میں ان کا شمار ہوتا ہے، وہ مروت سے کام لیتے ہیں۔ یقیناً ان کی بحالی کے لیے انہیں ان کے بیچمیٹ میں سے کسی ایک نے جو ہے سفارش کی ہوگی جس کو وہ منع نہ کر سکے، رد نہ کر سکے، اس لیے انہوں نے جو ہے وہ یعنی کہ اپنے فرائض سے نا انصافی کرتے ہوئے جو ہے وہ انہیں بحال کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ انہیں کوئٹہ کے ڈی آئی جی جو اس وقت میسر ہیں انہوں نے جو ہے یعنی کہ سفارش کی تھی غلام عباس سندرانی کی بحالی کے لیے، لیکن خود غلام عباس سندرانی کا بھی یہ کہنا ہے کہ انہیں سنے بغیر جو ہے وہ یک طرفہ طور پر کارروائی کر کے ان کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی کی کوئی انصاف نہیں کیا گیا ہے۔ ایک افسر انہیں ڈسمس کرتا ہے تو دوسرا افسر جو ہے وہ انہیں بحال کر دیتا ہے۔ آخر معاملہ ہے کیا؟ اسی کو تو میں کہتا ہوں کہ پولیس کی جو ہے وہ اس وقت صورتحال بہت ہی خراب ہے، یعنی کہ ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے تو انجام گلستاں کیا ہوگا۔ ناظرین، چلتے ہیں پروگرام کے اگلے خبر کی جانب۔ جن لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں چاہتے ہیں کہ حق و صداقت کا سفر، اسی لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ عامر ذوالفقار کو جو ہے وہ پنجاب کا نیا آئی جی بنا دیا گیا ہے، سمجھ سے بالا تر ہے۔ یہ جو پوسٹنگ ہے، یہ پوسٹنگ بہت سارے اشارے اس وقت کر رہی ہے، بہت سے لوگوں کو بے نقاب کرنے کا باعث بھی یہ بن رہی ہے۔ جو جھگڑا اس وقت چل رہا ہے وفاق میں اور خود صوبہ پنجاب میں، اس جھگڑے کی جو ہے وہ اصلیت بھی جو ہے یہ ایک پوسٹنگ جو ہے وہ ظاہر کر رہی ہے کہ یہ جھگڑا نہیں ہے، یہ ایک نورا کشتی ہو رہی ہے، ایک ڈرامہ چل رہا ہے، کیونکہ پوسٹنگ ان کی ہے خود مرکزی حکومت نے، اور جو عامر ذوالفقار ہیں وہ گجرات کے چودھریوں کے جو ہے لاڈلے ہیں، آنکھ کے تارے اور ہاتھ کے چالے ہیں۔ ظاہر ہے کہ ان کی پوسٹنگ جو ہے خود گجرات کے چودھریوں یعنی کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ پرویز الہی کے مشورے سے یا ان کی سفارش پر ہی مرکزی حکومت نے کی ہے۔ جب مرکزی حکومت اتنی زیادہ ان کے تابع دار ہیں، ان کی فرمائش پوری کر رہی ہے، تو اس کا صاف ظاہر ہے کہ یہ جھگڑا جو ہے یہ صرف دکھاوے کا جھگڑا ہے، اور یہ پی ٹی آئی کو یا خاص طور سے عمران خان کو جو ہے وہ بے وقوف بنانے کی ایک طریقے سے کوشش اپنے ہی ساتھی اس وقت کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ عامر ذوالفقار کی پوسٹنگ جو ہے یہ چیخ کر یہ کہہ رہی کہ یہ پوسٹنگ جو ہے یہ گجرات کے چودھریوں کی مرضی سے کی گئی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ دونوں آپس میں یعنی کہ چودھری برادران اور خود جو ہے زرداری اور یہ جو ہے شریف برادران آپس میں ایک ہیں۔ یہ صرف اور صرف جو ہے وہ عمران خان کو ہی ایک طریقے سے ماموں بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ناظرین، کچھ بھی ہے لیکن ایک بات تو ہے کہ 75 سالہ پاکستان کی جو تاریخ ہے اس میں پہلی بار جو ہے ریاست کے اندر جو ریاست ہے اس کی کارستانیاں جو ہے وہ قوم کو جو ہے کھلی آنکھوں سے جو ہے وہ اس وقت دیکھنے کو مل رہی ہے۔ پہلے یہ ہم بعض اوقات سنا کرتے تھے بعض ریٹائرڈ سرکاری افسروں کی زبانی ان کے یاداشتوں میں یا پھر بعض سیاستدانوں کی یاداشتوں میں کہ بھئی یہ ریاست کس طریقے سے اپنے جوہر دکھاتی ہے اور کس طریقے سے اپنے کام کرتی ہے، اس پر لوگوں کو یقین نہیں آیا کرتا۔ لیکن اب جب عمران خان نے یہ تھیوری اتنی بڑا چڑھا کر پیش کی اپنے جلسوں میں، اپنے تقریروں میں، تو وہ اب ہمیں اس کا پریکٹیکل بھی جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہا ہے کہ واقعی ریاست
कितनी ज़्यादा पावरफुल होती है। जो ऊपर की जो बज़ाहिरी रियासत है वो तो कुछ भी नहीं, बराए नाम है। असल रियासत जो है वो अंदर की रियासत है, और ये सब कुछ हमें जो है वो खुद सेनेटर आज़म स्वाति के ख़िलाफ़ जो दर्ज मुकदमात है उसमें देखने को मिल रहा कि किस तरीके से मुल्क की सबसे बड़ी अदालतें भी जो है वो इस रियासत के अंदर की रियासत के अहकामात को जो है वो पर अमल दरामद ना करने की जो है उनमें भी हिम्मत व सकत नहीं है। ये हमें देखने को मिला, और इसके लिए पूरी कौम को जो है इमरान खान का जो है वो शुक्रगुजार होना चाहिए। नाज़रीन, चलते हैं जो हमारा प्रोग्राम का अगला हिस्सा है, वो है कश्मीर से ताल्लुक़ रखने वाले दो सगे भाई जो कि पुलिस कांस्टेबल हैं, बिल्लो बरादरान, सदाम बिल्लो और याकूब बिल्लो। याकूब बिल्लो जो है उनकी पोस्टिंग सीएम हाउस में है, सीएम हाउस के लाडले हैं। इसी तरीके से दूसरा जो सदाम बिल्लो है वो उनके तो अगर कहा जाए कि पांचों उंगलियां घी और सर कढ़ाई में है तो गलत नहीं होगा। आरआरएफ पर जो है वो इनका इस वक्त कब्जा है, कब्जा है, कब्जा है, कब्जा है। यानी ये जो नहीं आरआरएफ, सॉरी मैं गलती से कह चूंगा, आरआरएफ पर नहीं बल्कि सीपेक पर जो है वो इनका कब्जा है। सीपेक के जो डीआईजी हैं काशिफ कांजू, उनको तो पता नहीं क्या इन्होंने किस तरीके का कोई उनको शीशे में उतार दिया है कि वो इनके आगे इतने बेबस हैं कि ये जो कहते हैं वो करने को तैयार होते। एक कांस्टेबल सदाम बिल्लो के पास एक भी नहीं, दो भी नहीं, 5-5, 8-8 पोस्टें हैं इस वक्त। ये जो है खुद आरआरएफ का जो है, अगर इसको कहा जाए कि ये तो एमटीबीआई है, ये रीडर भी है, ये पीएसओ भी है, यानी कि पूरा ये एक डिफेक्टिव डीआईजी है। 1700 से ज्यादा की नफरी इनके पास है, और तकरीबन बहुत ज्यादा जो है वो इन्होंने छोड़ रखी। ये अकाउंटेंट भी है, शीट क्लर्क भी है, वीजे पे इन्होंने बहुत सारे लोगों को छोड़ रखा है। और इसके अलावा जो है ये कहते हैं कि मुबैना तौर पर 25 से 30 लाख रुपए जो है ये डीआईजी काशिफ कांजू के नाम पर लेते हैं। मालूम नहीं कि उन्हें मिलता है, नहीं मिलता है, या मिलता है तो कितना हिस्सा मिलता है ये खुदा बेहतर जानता है, लेकिन उनके नाम पर जो है 25 से 30 लाख रुपया ये महीना इकट्ठा करते हैं। इनकी करप्शन और हरामखोरी की वजह से जो है सीपेक की जो अहम तरीन जो तनसीबात है, जहां पर अहम तरीन ड्यूटियां होती है, वहां से जो है खांचे पे लोगों को छोड़ा गया है, जिसकी वजह से वहां किसी वक्त भी जो है कोई भी नाखुशगवार वाकया यानी दहशतगर्दी का कोई बहुत बड़ा वाकया रूनुमा हो सकता है, जिस पर खुद डीआईजी जो है ये सीपेक जो है काशिफ कांजू को जो है वो इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। अब मौसूफ जो हैं ये सदाम बिल्लो के जो है ये कोई तीसरी बार जो है ये कोर्स पर नाम आया है, लोअर कोर्स या अपर कोर्स से कि इन्होंने आगे जाके इन्होंने कोर्स करना, लेकिन वो कोर्स पे नहीं जा रहे हैं क्योंकि वो एक कमाऊपूत पोस्ट पर इस वक्त बैठे हैं। इस वक्त इनका कहते हैं कि 5 करोड़ से ज़्यादा मालियत का बंगला इन्होंने तामीर करवाया है अपने आबाई गांव कश्मीर में है। यहाँ कोरंगी के इलाके में भी इनका एक बंगला है, और कोई 70 लाख रुपए मालियत की जो टोयोटा पीरियस कार है इनके पास, वो इनके इस्तेमाल में है। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि ये कितने ज़्यादा मिकदार में जो है ये रिश्वत जो है ये सीपेक में तैनात पुलिस अफसरों से ले रहे हैं। इन्हें ना कोई रोकने वाला है ना कोई टोकने वाला है। ये इनके यानी कि 5 उंगली घी में अगर कहें और सर कढ़ाई में तो गलत नहीं होगा। अब इस पर जो है खुद जो है वो डीआईजी जो है सीपेक जो है काशिफ कांजू को जो है इस पर नोटिस लेने की ज़रूरत है। इसके अलावा जो है दूसरी जो बड़ी खबर ये है कि डीआईजी नासिर आफ्ताब ने चार्ज ले लिया है आरआरएफ का, और वहाँ से जो करप्ट किस्म के क्लर्क साहिबान हैं, इस वक्त जो है एक सरदार है वहाँ पर क्लर्क है, इसी तरीके से जो है सेंट्रल पुलिस ऑफिस से निकाली जाने वाली जो पुरानी बीमारियां जिन्होंने यहाँ पर सियासी पनाह ले रखी थी, एक हमारे सलीम तनोली साहब हैं, दूसरे जो है सुबूर साहब, उन दोनों के लिए भी जो है वो कहते हैं कि डीआईजी मौसूफ की तरफ से एक लंबी चौड़ी रिपोर्ट जो है वो आईजी से इनको भिजवा दी गई, और कहा कि जो तोहफे
وہاں سے بھجوائے گئے تھے، ان تحفوں کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، کیونکہ یہ جو اب نیا سیٹ اپ ہم بنا رہے ہیں، یعنی کہ RRF کو اور SRP کو جو ہم نے مرج کر دیا ہے، تو اس مرج کو ستھرا رکھنے کے لیے، شفاف رکھنے کے لیے، کرپشن سے پاک رکھنے کے لیے ان بیماریوں کا جو ہے وہ SRP سے نکالے باہر کرنا بہت ضروری ہے۔ یعنی کہ یہ جو ہیں صبور اور یہ سلیم تنولی اور سردار کو جو ہے یہاں سے فوری طور پر آؤٹ کیا جائے۔ اس قسم کی لمبی چوڑی رپورٹ کہتے ہیں کہ DIG RRF ناصر آفتاب کی جانب سے جو ہے وہ کہتے ہیں IG سندھ کو بھجوا دی گئی ہے۔ ناظرین، کراچی میں جو ہے وہ ڈاکوؤں نے جو ہے وہ ایک آگ لگا رکھی ہے اپنی ڈاکہ زنی کی بڑھتی ہوئی وارداتوں کی شکل میں۔ اس پر ہم پروگرام کر چکے ہیں، لیکن ایک دو دن میں جو ہے میں اعداد و شمار کو لے کر ایک لمبی چوڑی رپورٹ جو ہے وہ مرتب کروں۔ میں نے اپنے نمائندہ خصوصی ہمراز راہی کو تاکید کر دی ہے کہ وہ اس پر اپنی ایک رپورٹ مرتب کرے تاکہ میں اس پر پروگرام کر سکوں۔ اور اطلاع یہ ملی ہے کہ ملیر ڈسٹرکٹ کے SSP جو ہے وہ عرفان بہادر جو ہے وہ ایک دھماکہ کرنے کے بعد، یعنی سب انسپکٹر مالک کا جو انہوں نے ٹرانسفر کیا گڈاب سے، اور گڈاب کے دونوں با اثر لاڈلے جو DSP جاوید عباس اور خود ذوالفقار آرائی SHO گڈاب کو رلانے کے بعد وہ مغرب روانہ ہو چکے ہیں۔ یعنی لندن میں جو ہے وہ کرسمس کی تقریبات کے علاوہ خود جو ہے وہ نیو ایئر جو ہے، ہیپی نیو ایئر، اپنے بچوں کے ساتھ وہاں منائیں گے۔ 15 دن کی طویل ترین چھٹی پر جو ہے وہ اس وقت لندن گئے ہوئے ہیں، اور یہاں پر جو ہے وہ اپنے مخالفین کو جو ہے وہ خون کے آنسو رلا کر گئے ہیں۔ دیکھتے ہیں یہ کہ ان کے اثر و رسوخ کے نتیجے میں جو ہے جاوید عباس اور خود ذوالفقار آرائی جو ہے اپنے لاڈلے سب انسپکٹر عبد المالک کو قائم مقام SSP ملیر کے ذریعے واپس ٹرانسفر کروانے میں کامیاب ہوتے ہیں کہ نہیں، یا پھر وہ اسی طریقے سے جو ہے کوڑتے رہیں گے۔ لیکن کہا جاتا ہے کہ عرفان بہادر جو ہے وہ چھٹی پر گئے ہیں، ان کا کوئی پکا ٹرانسفر نہیں ہوا، بلکہ وہ 15 جنوری سے پہلے ہی ان کی واپسی ہو جائے گی، جس کے بعد پھر سے جو ہے وہ ایک نہ رکنے والا جو سر جنگ ہے جاوید عباس اور ان کے درمیان وہ پھر چل پڑے گی۔ وہ جنگ، یہ کہنا ہے پولیس ہی کے انتہائی قابل اعتماد ذرائع کا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ جانا چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔